अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। आज सुबह क्वेटा में एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या हुआ, दिल दहलाने वाला वाक़या, और ऐसे कई वाक़यात जो पाकिस्तान ने मुख्तलिफ औकात में एक्सपीरियंस किए हैं। इस मरतबा भी मासूम जानों के साथ होली खेली गई मैं कहूँगी, और दहशत गर्दों ने एक निशाना बनाया, यानी क्वेटा के रेलवे स्टेशन पर प्लेटफॉर्म पर उस वक्त ये खुदकुश हमला हुआ जब मुसाफिर ट्रेन के इंतज़ार में वहाँ पर मौजूद थे। ट्रेन अभी बताया जाता है कि प्लेटफॉर्म पर लगाई भी नहीं गई थी, और मैं जिस ट्रेन का जिक्र कर रही हूँ वो है जाफ़र एक्सप्रेस, और ये तमाम तर मुसाफिर इनको ट्रैवल करना था क्वेटा से पेशावर। माजी में भी हमने देखा है कि जाफ़र एक्सप्रेस के हवाले से कई बार जो दहशत गर्द हैं उन्होंने हमला ज़रूर किया है। इस वाक़े की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करनी चाहिए, क्योंकि 24 अफराद अपनी जान खो बैठे, जबकि 50 से ज़ायद जो हैं वो ज़ख्मी भी हुए हैं। और आपको ये भी याद दिलाती चलूँ कि गुज़िश्ता रोज़ ही ये इस वाक़े की जो ज़िम्मेदारी है वो कलअदम तंजीम BLA ने कबूल भी कर ली, और गुज़िश्ता रोज़ जो मैंने जिसका जिक्र किया, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी आपकी नज़र से गुजरी होगी, जिसमें बलोच लिबरेशन आर्मी का एक कमांडर ने अपने हथियार डाले और सूबाई वज़रा और तर्जुमान के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी। चंद घंटों के बाद ही मैं कहूँगी कि ये वाक़या आया, तो जाहिर है कि इसकी अहमियत क्या किसी किस्म के कोई इशारा दिया गया है, कोई रिएक्शन है, इसी सब पर बात करने के लिए इन फोकस हैं मीना मजीद बलोच साहिबा, प्रोवाइज़र हैं। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। मीना साहिबा, आज का जो ये अंदोनाक वाक़या हुआ है, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या, अब तक सुबह से लेके अब तक जो ज़ाहिर है इब्तदाई तहकीकात हैं या जो मालूमात हैं, वो मैं चाहूँगी कि हमारे नाजरीन से शेयर कीजिए कि ये किस तरह ये वाक़या हुआ और अब तक क्या कुछ सामने आ चुका है। थैंक यू नादिया फॉर टेकिंग मी ऑन एयर। बहुत अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि बलूचिस्तान में एक दफ़ा फिर अफसोसनाक इंसानियत सोज और इस तरह का बुज़दिलाना दहशतगर्दी का वाक़या पेश आया। और सबसे पहले तो इस वाक़े की मैं मज़म्मत करती हूँ। क्वेटा रेलवे स्टेशन पर धमाके की मैं शदीद अल्फाज में मज़म्मत करती हूँ। और ये जो वाक़या हुआ था, दहशतगर्दों ने कानून नाफिज करने वाले हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकारों को निशाना बनाने की कोशिश की। हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार इस वाक़ये में महफूज रहे, लेकिन हमारे मासूम और आम शहरी, जिसमें ख़वातीन और बच्चे शामिल थे, वो शहीद हुए। तो बलूचिस्तान में इस तरह की दहशतगर्दी के वाक़यात किए जा रहे हैं, और दुश्मन अपनी सफाकियत का सबूत दे रहा है, क्योंकि दुश्मन बलूचिस्तान में माशी, सियासी इंतज़ामी इस्तेहकाम को देखकर खौफज़दा है, और इस तरह के वाक़यात से वो अदम इस्तेहकाम पैदा करना चाहता है। तो इस तरह की जो वाक़यात हैं, मैं समझती हूँ कि हर फोरम पे और नेशनल लेवल पर, इंटरनेशनल लेवल पर इनकी मज़म्मत की जाए, क्योंकि मासूम जानों की ज़िया, मासूम शहरियों को निशाना बनाना, औरतों और बच्चों को निशाना बनाना, ये बहुत अफसोसनाक है। और जब बात होती है हुकूमत की, तो हुकूमत बलूचिस्तान सुबह से फौरी तौर पर ज़ख्मियों को सिविल अस्पताल CMH और ट्रामा सेंटर क्वेटा उनको मुंतकिल किया गया। हमारे तमाम वज़रा इन तमाम मीना साहिबा, कता कलामी के लिए माफ़ी चाहूँगी। बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया कि हर फोरम पर, हर प्लेटफॉर्म पर इस वाक़े की मज़म्मत होनी चाहिए, लेकिन बात अब मज़म्मत से आगे जा चुकी है, क्योंकि पाकिस्तान भर में, मैं सिर्फ बलूचिस्तान का जिक्र नहीं कर रही, लेकिन जो हमारे सूरजज़दा इलाके हैं जहाँ पर दहशतगर्द अपने घिनौने अज़ाइम के अंदर कामयाब भी हो जाते हैं, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बदलने की, तब्दील होने की ज़रूरत है। आज इस हवाले से बड़े लोगों ने सोशल मीडिया पर भी लिखा कि सिर्फ मज़म्मत से कुछ नहीं होगा। अज़्म इस्तेहकाम एक ऑपरेशन हुआ, और यही बताया गया कि इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन होगा। तो क्या, पहले मैं तो ये जानना चाहूँगी कि इंटेलिजेंस कोई इत्तलात थी पहले से कि कहीं कोई वाक़या होने को है, या इसके बारे में बिल्कुल कुछ इल्म ही नहीं था? देखें, ये किसी भी मुल्क के लिए ये 100% सिक्योरिटी प्रोवाइड करना, देखें, मुमकिन नहीं है। और पाकिस्तान पे, बलूचिस्तान जैसे सूबा जहां चारों तरफ से दुश्मनों के एहलकार, ज़मीन फरोश, वतन फरोश
वो इस वहाँ पे काम कर रहे हैं दुश्मनों के इस जैसे सूबे में। देखिए जनरल थ्रेट्स तो हर वक्त बलूचिस्तान में होती हैं। जहाँ बात इस वाक़े की है तो ज़ाहिर सी बात है जनरल थ्रेट्स तो बलूचिस्तान में हमेशा होते हैं, लेकिन इस वाक़े का इस तरह का कोई वो नहीं था तर्जुमान के मुताबिक और हुकूमत की रिपोर्ट्स के मुताबिक। लेकिन ये है कि हुकूमत अपनी भरपूर कोशिश कर रही है, हमारी हुकूमत सिक्योरिटी फोर्सेस बिल्कुल दुश्मनों की इस मज़मूम जो मकासद हैं वो बलूचिस्तान में हासिल करना चाहते हैं, उनसे निमटने की सलाहियत भी रखते हैं और उन साजिशों को नाकाम करने की भरपूर जुर्रत भी रखते हैं। इंशाल्लाह हमारी कोशिश है, हुकूमत अपनी तरफ से कोशिश की, लेकिन बात ये आती है कि अवाम को हुकूमत का साथ देना होगा। देखिए दहशतगर्दी से निमटने के लिए सिर्फ हुकूमत, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस, हम सबको मिलके, अवाम को मिलके अब ये वक्त आ चुका है कि ये जंग हमारी घरों तक पहुंच गई है। किसी की माँ, किसी की बहन, किसी की बेटी, किसी का बाप, हर घर में इस तरह का कोई एक विक्टिम होगा और जहां इस तरह पब्लिकली बम धमाके किए जाते हैं, जैसे कि हमने इसी मंथ में देखा था कि स्कूल पे हमला हुआ वहां मस्तूंग में, आज ये रेलवे स्टेशन पे हुआ। आम शहरियों को निशाना बनाया जा रहा है, तो आम शहरियों को अब घरों से निकलकर दहशतगर्दों के खिलाफ खड़ा होना होगा और हुकूमत और सिक्योरिटी फोर्सेस का साथ देना होगा। मीना साहब, आपने दुरुस्त फरमाया कि जाहिर है कि दहशतगर्दी से आप लोग निमट रहे हैं और आपने एक और वाक़े का भी जिक्र किया और ये पै दर पै वाक़े होते हैं, मस्तूंग में पहले भी हो चुका है। तो क्या आप नहीं समझती कि बलूचिस्तान जैसे सूबे में जहाँ पर दहशतगर्द अटैक करते हैं, मुख्तलिफ जगहों पर करते हैं, कम अज़ कम वो पब्लिक प्लेसेस जहाँ पर इतनी सिक्योरिटी ज़रूर होनी चाहिए है, रेलवे स्टेशन पर भी जिस तरह के एयरपोर्ट पर होती है, क्योंकि जाहिर है कि अवाम के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ भी आप ही लोगों ने फराहम करना है। ये तो प्लेटफॉर्म के ऊपर, देखिए ये प्लेटफॉर्म के ऊपर सुसाइड हुआ है। मुझे अच्छी तरह याद है कि जब वो आर्मी पब्लिक स्कूल का वाक़या हुआ था, उसके बाद जो वो पूरा एक नेशनल एक्शन प्लान बना था, उसके तहत ये कहा गया था कि जैसे स्कूल्स के अंदर बड़ी चेकिंग की जाएगी, वॉक थ्रू गेट स्कूल वाले लगाएं, इसी तरह से ये जो पब्लिक प्लेसेस थी यहाँ पर भी लगाए जाएं। लेकिन माजरत के साथ ट्रेन स्टेशंस यानी हमारे रेलवे स्टेशन सिर्फ बलूचिस्तान के नहीं बल्कि हर सूबे के मैं कहूँगी ऐसे हैं कि जहाँ पर जिसने जो दिल चाहा वो लेकर चला गया। लेकिन इतना एक्सप्लोसिव लेकर के शहरों तक और मेन प्रोविंशियल कैपिटल में मौजूद होना, इस पर भी कई सवालात खड़े होते हैं। देखिए ये आपकी जो हुकूमत की उसमें इंतज़ामी या हुकूमत की उसमें इसकी सिक्योरिटी नहीं आती, क्योंकि रेलवे की अपनी एक सिक्योरिटी होती है। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि जिस तरह एयरपोर्ट और बाकी जो हमारे मकामात हैं इस तरह की जहाँ सिक्योरिटी बहुत बहुत बेहतर अंदाज में है, तो इस तरह की रेलवे स्टेशन में होनी चाहिए चूंकि फेडरल मैटर है। तो रेलवे को इस पे बिल्कुल कुछ इनिशिएटिव्स लेने होंगे, स्पेशली बलूचिस्तान जैसे सूबे में, क्योंकि इससे पहले भी रेलवे स्टेशन में इस तरह का एक वाकया हुआ था और ये दूसरा वाकया है। तो बिल्कुल आप सही कह रहे हैं और इस चीज को हम भी टेकअप करेंगे फेडरल में और ये होना चाहिए। खैर ये बातें सूबे और फेडरल की तो नहीं है, आप लोग खुद सूबाई तौर के ऊपर भी इसे बहुत कुछ कर सकते हैं, इसलिए क्योंकि जहां बात लोगों के जानो माल की हो। रेलवे की अपनी सिक्योरिटी है और वो रेलवे के अंडर आती है, तो वो हुकूमत बलूचिस्तान या कि हमारी जो डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया है, इसके अलावा रेलवे की अपनी सिक्योरिटी है और ये सारी चीज़ों को वो खुद देखती है। सही, बहुत बहुत शुक्रिया मीना साहिबा फॉर बीइंग विद अस। यहाँ पर रहते हैं, ब्रेक के बाद गुफ्तगू करेंगे ज़रा सियासी फ्रंट पे भी, लेकिन दहशतगर्दी के हवाले से आज आपने देखा कि सोशल मीडिया पर भी बहुत सारी बातें की गई। अलबत्ता इन सब चीज़ों से निमटने के लिए कोई और क्या पॉलिसी मुरतब करनी होगी, इस पर अब बड़ी बहस जारी है। आने वाले दिनों में इस पर भी बहस करेंगे, बट राइट आफ्टर द ब्रेक लेट्स गो टू द पॉलिटिकल लैंडस्केप। वेलकम बैक। सियासी मंजरनामे पर तहरीक इंसाफ का आज जलसा, जिसका बड़ा जिक्र कि स्वाबी के अंदर ये जलसा, और इसमें जाहिर है कि तहरीक इंसाफ पहले ये कह चुकी है कि इमरान खान साहब की जो रिलीज़ है उसके लिए पार्टी अब मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर काम करेगी। वैसे ही कर रही है, लेकिन एक बाकायदा जिसे कहते हैं कि इट्स लाइक अ सिचुएशन जिसमें वो कहते हैं कि हम अब ऐसी तहरीक चलाएंगे कि जिसमें अब ये अपना जो गोल है वो अचीव कर सकें। हाउएवर
स्वाबी में जलसा, लेकिन हमने देखा कि डी चौक के हवाले से और इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों के हवाले से दिन भर ये खबरें आती रहीं कि डी चौक तक पहुँचने के तमाम तर रास्तों को जो है वो बंद किया गया है। ये क्या मामलात हैं? क्या ये प्लान था कि डी चौक की तरफ इन्होंने आगे बढ़ना है या स्वाबी में ही ख़त्म करना था? हमारे साथ इस वक्त तहरीक इंसाफ के रहनुमा रऊफ़ हसन साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। रऊफ़ साहब, जलसा स्वाबी में, लेकिन इस्लामाबाद के रास्ते और मोटरवेज़ के हवाले से ये खबरें आई कि रास्तों को बंद किया गया है। तो क्या हुकूमत को ये लग रहा था कि आप लोग स्वाबी से जो है वो ये तमाम तर जलसा में जो लोग मौजूद हैं शुरका, उनको लेकर आप लोग डी चौक की तरफ आ सकते हैं? थैंक यू नादिया, बहुत मेहरबानी। आपने अपने इब्तदाइया में फरमाया कि जी पीटीआई के जलसे के बड़े चर्चे, अब मैं वो साइलेंस ऑफ द मीडिया इज एब्सोल्युटली डेफनिंग, नॉट अ मेंशन कि आज पीटीआई का जलसा है। उसके अलावा आपने खुद इब्तदाइया में फरमाया है कि मोटरवे बंद है, एक्सप्रेस वेज बंद है, जीटी रोड बंद है, पिशावर रोड बंद है। अब शिद्दत का खौफ तारी है इन लोगों के ऊपर। जब भी हमारा जलसा होता है तो इस शहर के शहर जो हैं लॉकडाउन हो जाते हैं, वर्चुअली मुल्क जो है वो लॉकडाउन हो जाता है। कभी ये हमारा प्रोग्राम नहीं था, ना हमने ऐसा कहा है, ना ही ऐसा प्रोग्राम था कि हम सवाबी से किसी और तरफ मार्च करेंगे। ये सिर्फ सवाबी में एक जलसा मुनक़द किया जा रहा है आज, और उस जलसे के इख्तिताम के ऊपर हम आइंदा का जो लाएअमल है उस सिलसिले में एक करारदाद मंजूर कराएंगे, और वो करारदाद जो है वो पढ़ी जाएगी और आप लोगों को पता चलेगा। ये जलसा सिर्फ जलसा है, सवाबी में ही होगा और आज ही ये ख़त्म हो जाएगा। सही, लेकिन जो इससे कबल जो बयानात तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ रहनुमाओं के आए हैं, खुसूसन अली अमीन गंडापुर साहब ने भी कई दफ़े कहा कि स्वाबी में जो जलसा होगा उससे पहले मैं बता दूं कि सब कफन बांध लें सर पर, कपड़े भी लेकर आएँ, क्योंकि उसके बाद जो तहरीक चलेगी वो बिल्कुल एक इट्स लाइक अ फाइनल काउंटडाउन सॉर्ट ऑफ अ थिंग। तो ख़ुद ये बयानात से ज़ाहिर है कि फिर हुकूमत तो ये सोचेगी और उन्होंने प्रोटेक्ट करना है शहरियों को भी। बीबी, हमारी कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी आज तक जो हुई है उसमें कोई एक शायबा भी वायलेंस का नहीं हुआ। कोई एक बता दीजिए, आप मुझे बता दीजिए, कोई नहीं हुआ। हमारी पॉलिटिकल एक्टिविटी इंतहाई पीसफुल होती है, बल्कि शायद ही इतनी पीसफुल किसी और पॉलिटिकल जमात की कोई एक्टिविटी होती हो। बाकी ये जो आप कह रही हैं फाइनल कॉल एंड दिस एंड दैट, मेरी खुद अली अमीन गंडापुर साहब से बात हुई है, हमारी एक मीटिंग थी, उसमें उन्होंने कहा कि मैंने कोई ऐसी स्टेटमेंट नहीं दी है। हाँ, आइंदा का लाए अमल जो है वो हम ज़रूर देंगे, और जब ये पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन कैंपेन जो आगे चलेगी तो आप देखेंगे कि इसमें शिद्दत आएगी, नॉट इन द सेंस कि कोई खुदा नख्वास्ता वायलेंस होगा, बट जो लोगों की तादाद है वो इसमें बढ़ती जाएगी, और इसका हतमी जो हमारा ऑब्जेक्टिव है वो खान साहब की रिहाई है, और वही हमारा ऑब्जेक्टिव रहेगा। अच्छा, राना सनाउल्लाह साहब गुज़िश्ता रोज़ हमारे साथ इसी बैठक में थे। उनसे जब मैंने ये सवाल किया कि क्या वजह है कि तहरीक इंसाफ को एहतजाज की इजाज़त नहीं दी जाती, तो और इमरान खान साहब से मुलाकातों को इस कदर कर्टेल किया गया है, तो उन्होंने साफ अल्फाज में ये कहा कि जेल से बैठा अगर एक शख्स इंतशार फैलाने के लिए लोगों को इकट्ठा करना चाहता है तो हम जाहिर है कि ये नहीं होने देंगे। क्योंकि ये लोग इंतशार फैलाते रहे हैं, चूँकि ये लोग अपनी अदवार हुकूमत में अदलिया के ऊपर हमला करते रहे हैं, चूँकि ये लोग अपने अदवार हुकूमत में अदलिया को ख़रीदते रहे हैं, जस्टिस क़यूम हो या तारड़ साहब हों, जिनको के बाद में इनामन पाकिस्तान की सदारत भी तफवीज़ की गई थी, और बहुत सी और मिसालें हैं। चूँकि ये लोग एक डिक्टेटोरियल सोच रखते हैं, एक मौरूसी सोच रखते हैं, इसलिए शायद ये हर एक का जिनको शीशे में अपनी ही शक्ल नज़र आती है। हम कोई इंतशार ना फैलाया है, ना कभी ये हमारे मैनिफेस्टो का हिस्सा रहा है, ना ही कभी हमने इसका प्रचार किया है, ना ही हमारा कोई इरादा है। तो राना सना साहब को मेरा ख्याल है कि अपनी जो बुक ऑफ रेफरेंस बुक जो उन्होंने रखी हुई है उसको ज़रा उसमें उसकी जो गलतियां बहुत ज़्यादा हैं उनको तस्हीह कर रहे हैं उनकी, मेरा ख्याल है तो शायद ज़्यादा बेहतर तरीके से वो एक जेन्युइन पॉलिटिकल पार्टी जो है उसके अहदाफ को, उसकी इक़्तिदार को और उसकी जो उनके मोटिव्स होते हैं उसको समझने के काबिल हो सकेंगे इस वक्त इस हालत में, जबकि उनका जो सबसे इम्पोर्टेंट काम है वो ट्रंप के बारे में दिए गए अपने ट्वीट्स को डिलीट करें। वो सारी इनकी जो मिनिस्टर्स हैं इस वक्त वो काम कर रहे हैं पिछले 4-5 दिन से। पहले ट्वीट उसको चोर कहते थे, डाकू कहते थे, झूठा कहते थे, और अब वो ट्वीट्स
डिलीट कर रहे हैं बड़ी तेजी से। और आपकी जमात जो है वो नौमुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को एक तरह से सेलिब्रेट कर रही है, और मुझे नहीं मालूम कि क्यों ये बार बार डिस्कशन भी हो रहा है कि एक उम्मीद की किरण जैसे जाग गई हो तहरीक इंसाफ में, क्योंकि हवाले आप लोग ये देते हैं कि उनकी इमरान खान साहब से बड़ी अच्छी रिलेशन थी। तो अच्छी रिलेशन कोई पर्सनल लेवल पर थी या एज हेड ऑफ स्टेट थी? देखिए, मुझे कहीं सेलिब्रेशन नजर नहीं आई। अगर कहीं आपको सेलिब्रेशन नजर आई है तो मुझे बता दीजिए, मैं भी जाके अपनी आंखों से देख लेता हूँ कि सेलिब्रेशन जरूरी नहीं कि कोई कहीं मतलब बकायदा तौर पर कोई फेस्टिविटी हो, लेकिन जो बयानात हैं उससे ये लगता है कि आप लोगों की उम्मीदें जो हैं वो बहुत ज्यादा हाई हैं उनसे। देखिए, हमारी कोई उम्मीदें किसी के साथ नहीं हमने लिंक की हुई। खान साहब की एक स्टेटमेंट भी आज आई है, उन्होंने कहा है जी कि इस मुल्क में जो तब्दीली का अमल है वो इस मुल्क का अपना अंदरूनी अमल है, इसको हमने आगे ले जाना है। और ये जो आज का जलसा है और इसके बाद की जो अवामी तहरीक है वो भी उसी का एक मैनिफेस्टेशन है उसकी, कि हमने अपनी तकदीर जो है वो खुद बदलनी है। कोई और मुल्क जो है, बाहर का मुल्क, वो अमेरिका हो या कोई और मुल्क हो या कॉम्बिनेशन ऑफ कंट्रीज हो, वो कभी किसी और मुल्क की तकदीर नहीं बदल सकते। तो ये कभी हमारे कल्चर का हिस्सा नहीं रहा, हमारी पॉलिटिकल डॉक्ट्रिन का हिस्सा नहीं रहा कि जी खुदा न ख्वास्ता हम किसी बाहर के मुल्क से कोई मदद मांगेंगे कि वो आके हमारे मुल्क के हालात जो है उनको ठीक करने में हमारी मदद करे या कोई और काम करे। हमने खुद इस तहरीक का आगाज किया है और हमने अंदरूनी अपनी जो ताकत है, जो अवामी सपोर्ट की ताकत है, उसकी बेसिस के ऊपर आप इंशाअल्लाह ताला इसको आगे लेके चलेंगे और इस मुल्क की तकदीर बदलेंगे। रऊफ हसन साहब, ये मुझे बताइएगा कि आजकल बड़ा जिक्र हो रहा है कि इमरान खान साहब डील करने को हैं, डील चाहते हैं। कई दफ़ा तो हुकूमती वज़रा की जानिब से भी कहा गया, आज बल्कि जलसे के हवाले से पंजाब की इंफॉर्मेशन मिनिस्टर का भी यही कहना था कि ये डील की कोशिश की जा रही है। और फिर जो है इमरान खान साहब की कुछ दिन खामोशी रही, खामोशी इन द सेंस कि उन्होंने तनकीद नहीं की, ना ही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पर, ना ही नई DGI की तैनाती पर। तो उससे सब लोग ये डिस्कस कर रहे हैं, बहुत से तज्जिया निगार ये कह रहे हैं कि ये अब मफाहिमत का रास्ता लगता है कि इमरान खान साहब राज़ी हैं इख्तियार करने को। डील करने वाले लोगों को हर शख्स डील करते हुए नजर आता है। नादिया बीबी, अगर खान साहब ने डील करनी होती तो वो 1.25 साल से ज्यादा तरसा जेल में क्यों काटते, आप ये बता दीजिए। हमारे पास तो पहले 2-4 दिनों के अंदर ऑफर आ चुकी हुई थी जी कि आप भी बाकियों की तरह जाइए, घर बैठिए, आराम कीजिए और फिर हम आपको वापस ले आएंगे जब मुनासिब समझेंगे आप। लेकिन उन्होंने तब भी इनकार किया, फिर भी लगातार वो इनकार करते रहे और आज भी वो इनकार कर रहे हैं। हमारी डील की सियासत ना थी ना होगी। खान साहब डील के ऊपर कभी नहीं मानेंगे। एक और अफवाह इन्होंने फैलाई हुई है कि वो मुल्क से बाहर जाएंगे, मुल्क से बाहर जाने के ऊपर राजी हो गए हैं। मैं इसकी शिद्दत से तरदीद करता हूं, ना वो कोई डील करेंगे, ना मुल्क को छोड़ के जाएंगे। उनके अपने अल्फाज में उन्होंने कहा है कि मुझे जितनी देर चाहें ये जेल में रख लें, मैं कानून में सुरखरू हो के बाहर निकलूंगा, आजाद हूंगा। और यही एक रास्ता है जो उन्होंने चुना है, यही रास्ता है जिसकी कि हम पैरवी करते हैं एज ए पॉलिटिकल पार्टी एंड एज इंडिविजुअल्स। तो रऊफ साहब, डील की और बाहर जाने की पेशकश क्या अभी भी खान साहब को हो रही है? बीबी बहुत पहले से हो रही है। अब मौजूद तो है ना, क्योंकि प्रेशर जो है इनके ऊपर दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। इकोनॉमिक सिचुएशन फर्दर डिटीरियरेट कर रही है, टेररिज्म के जो इंसिडेंट्स हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, अवामी गुस्सा जो है वो बढ़ता जा रहा है, लोगों की लाइवलीहुड जो है वो पॉसिबल नहीं रही, इम्पॉसिबल होती जा रही है। सो एक प्लेथोरा है प्रॉब्लम्स का जो कि पाइल अप हो गया है, और ये उसको हल करने के लिए एग्जीक्यूटिव की ताकतें बढ़ाकर पाकिस्तान के बाकी तमाम पिलर्स को अपने ताबे कर रहे हैं। तो ये भी एक स्ट्रेंज किस्म का रेसिपी जो इन्होंने चुना है। सो पाकिस्तान में अगर कोई जमहूरियत की कभी 1% बात भी कर लेता था तो मेरा ख्याल है कि अब इस 26 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बाद वो भी कंप्लीटली खत्म हो गई है। हम लोग वी आर a proper autocratic country. जमहूरियत का सिर्फ फसाद है जो हमारे पास मौजूद है, असल में एक ऑटोक्रेसी है जो कि इस मुल्क में इसको आगे ले जाने की कोशिश कर रही है। तो इन सब कानून साजी और तरमीम के बाद आपको लगता है कि हुकूमत एक कंफर्टेबल पोजीशन में तो है, लेकिन ये एक तवील मुद्दती हुकूमत होगी?
बिल्कुल नहीं लगता जी ऐसे। मेरा ख़्याल है कि ये तरमीम करने के बाद ये हुकूमत पहले से ज़्यादा कमज़ोर हो चुकी हुई है, क्योंकि लोगों को सब बिल्कुल क्लियरली नज़र आ गया है, इनका खोखलापन जो है वो सामने आ गया है। कोई हुकूमत जो है वो अगर अवामी मैंडेट की बेसिस के ऊपर हुकूमत में आती है तो वो पावरफुल हुकूमत होती है, वो एक लेजिटिमेट हुकूमत होती है, वो एक रेलेवेंट हुकूमत होती है, और उनको ऐसी तरामीम करने की ज़रूरत पेश नहीं आती कि जी पाकिस्तान का हर इदारा जो है इनकी अपनी ज़ात के अलावा उसको अपने ताबे कर लिया जाए। और जब कोई बंदा कोई हुकूमत ये काम करते हुए नजर आएगी तो प्लीज टेक इट फ्रॉम मी कि वो हुकूमत बहुत कमजोर, बहुत खोखली हो चुकी हुई है, जो कि इस वक्त इस हुकूमत का भी हाल है। ये डिटीरिएट कर रही है हर दिन के साथ, और मेरा ख्याल है कि अनकरीब अपने अंजाम तक ये पहुंचेगी, ये और लास्ट नहीं कर सकती है ज्यादा अरसा। अच्छा, आपने क्योंकि टेररिज्म का भी जिक्र किया, आपकी नज़र से भी गुजरा होगा कि आज अता तारड़ साहब ने बाकायदा क्वेटा में होने वाले उस अफसोसनाक सुसाइड ब्लास्ट के हवाले से कहा कि ये वही लोग हैं जिनको इमरान खान साहब वापस लेकर आए थे, वो आज इस तरह हमले कर रहे हैं। इमरान खान साहब वापस नहीं लेके आए थे, रियासत ने फैसला किया था कि उनके साथ नेगोशिएट किया जाए, उसमें रियासत के तमाम अदारे शामिल होते हैं, किसी एक बंदे का ये काम नहीं होता। और आप देखिए कि इमरान खान साहब जब हुकूमत में थे तो क्या ब्लास्ट हो रहे थे, क्या टेररिज्म हो रही थी इस किस्म की जो कि अब हो रही है। हर दिन कोई ना कोई इंसिडेंट होता है, कोयटा में हुआ है। तो एक बड़ी सिंपल सी बात है कि जब आपकी तमाम जो इंटेलिजेंस एजेंसीज और जो सिक्योरिटी आपकी इंटेलिजेंस सिक्योरिटी एजेंसीज हैं वो एक पार्टी को ख़त्म करने के ऊपर तमाम उनका तको-दो जो है वहाँ लगा होगा, वहाँ टेंशन होगी, वहाँ सब उनका फोकस होगा, तो लाजमी बात है कि इस किस्म के लोग जो हैं वो फिर आज़ादी से घूम फिर सकेंगे। उनको चाहिए कि अपनी प्रायोरिटीज़ दुरुस्त करें, पाकिस्तान के जो मसाइल हैं उनको तवज्जो दें। पीटीआई पाकिस्तान का मसला नहीं है, पाकिस्तान की आन है, शान है, पाकिस्तान की पहचान है। पीटीआई जो है वो खत्म नहीं होगी, ये जो मर्जी कर ले, इन्होंने खत्म होना है। मैं पॉलिटिकल सेंस में बात कर रहा हूँ, ये पॉलिटिकल कॉप्सेस हैं, ये जो सियासी लाशें हैं जो कि फिर रहे हैं। अब ये बहुत कम अरसे के मेहमान हैं ये, और आप देखेंगे कि किस तरीके से ये अवाम के गुस्से को बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे जिस हिसाब से अब सामने आएगा, और ये भागने पर मजबूर होंगे। कुछ लोग तो ऑलरेडी भाग गए हैं अभी भी। अच्छा, दो बाप बेटी तो भागे हुए हैं। अब पता नहीं बाप जो है वो वापस आएगा, क्योंकि उसको तो मसनद इक़्तिदार पर बिठाने का प्रॉमिस किया गया था, लेकिन वो नहीं हुआ। और जो साहिबजादी हैं, हाँ उन्होंने चीफ मिनिस्ट्री थामी हुई है, लेकिन मेरा ख्याल है कि वो भी मेरा ख्याल है कि वो भी जो उनको भी नजर आ रहा है, दे कैन फील the things which are likely to come in the next few weeks. तो इसलिए वो भी मेरा ख्याल है कि अपने बाहर के जो घर हैं, उनके बाहर की जायदादें जो हैं उनको संभालने के लिए बाहर गई हुई है। अब देखें कि कब वापस आते हैं। दिस इज वेरी सरप्राइजिंग फॉर मी, क्योंकि नेक्स्ट कमिंग वीक्स के अंदर ऐसा क्या होने जा रहा है। हुकूमत तो बड़ी कंफर्टेबल पोजीशन में है, वो जैसे कि आप लोग जिस तरह से 26वीं आईनी तरमीम का जिक्र भी करते हैं, तनकीद तो हुकूमत पर यही है कि अपने आप को मजबूत करने के लिए उन्होंने तमाम तर जुडिशरी को भी एग्जीक्यूटिव के अंडर कर दिया है। व्हाट इज कमिंग इन फ्यू वीक्स? आई फेल टू अंडरस्टैंड। ऐसा क्या होने जा रहा है कि आपको लगता है कि मरियम नवाज साहिबा भी शायद वापस ना आए और नवाज शरीफ भी वापस ना आए? एक अवामी सियासी मूवमेंट जो है वो जन्म लेगी, और इसी अवामी सियासी मूवमेंट के बलबूते के ऊपर ये लोग इनका रहना जो है, इनका पॉलिटिकल सर्वाइवल जो है वो पॉसिबल नहीं रहेगा। ये क्रम्बल करेंगे, बहुत जल्दी क्रम्बल करेंगे, और इनको जाना पड़ेगा। इस मुल्क में जमहूरियत वापस आएगी, इस मुल्क में आईन हुकूमत वापस आएगा, इसमें रूल ऑफ लॉ वापस आएगा, इस मुल्क में अवाम का राज होगा, अवाम हुकूमत करेंगे, अवाम के हकूक जो है उनको बहाल किया जाएगा। अवाम के हकूक उनको अवाम अपने हकूक से डिप्राइव करने के साथ रियासतें जो है वो सर्वाइव नहीं कर सकती हैं। बिल्कुल यही आलम जो है इस वक्त पाकिस्तान का है, और पाकिस्तान एक तेज चेंज की तरफ, एक ड्रास्टिक चेंज की तरफ बहुत तेजी से बढ़ा है। बहुत बहुत शुक्रिया रऊफ हसन साहब, प्रोग्राम में हिस्सा ले। यहाँ पर एक ब्रेक लेते हैं। वेलकम बैक। इन फोकस हैं सीनियर तज्जिया निगार और सहाफ़ी हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब, जिनसे आज हम बात करेंगे ये जो तमाम तर सिचुएशन इस वक्त पैदा हो गई है हुकूमत के हवाले से भी, जिस किस्म की कानून साजियाँ की गई, और इमरान खान के हवाले से जो बातें की जा रही हैं। आज स्वाबी का जलसा भी आपने देखा हुआ है। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। नियाज़ी साहब, पहले तो हुकूमत के हवाले से बात करते हैं, क्योंकि हुकूमत पर इस वक्त कड़ी तनकीद की जा रही है कि पहले तरमीम की गई, फिर जिस किस्म की कानून साजी पार्लियामान ने की, खुद उनके अपने इत्तेहादी तो मैं खैर नहीं कहना चाहिए, बल्कि JUI जिन्होंने 26वीं आईनी तरमीम में उनका साथ भी दिया, वो भी कहते हैं कि पार्लियामेंट को बुलडोज किया जा रहा है। जिस किस्म से कानून साजी
کروائی جا رہی ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا تحریک انصاف کی پاپولیرٹی اس حد تک زیادہ ہے کہ نمٹنے کے لیے اور کوئی اسٹریٹجی تو ہے نہیں, نہ تو پی ایم ایل این کے پاس اور نہ ہی اس کی اتحادی پیپلز پارٹی کے پاس, لہٰذا انہوں نے اسی پہ اکتفا کیا ہے کہ اپنے ہاتھ پاؤں کٹوا لیتے ہیں اور اس قسم کی قانون سازی کر ہی دیتے ہیں؟ بہت بہت شکریہ. دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ ایک تو ہوتی ہے اپوزیشن کا ایک رول ہے, اور مت بھولیں کہ جے یو آئی باوجود ہے کہ آئینی ترمیم نے ساتھ دیا تو وہ اپوزیشن میں ہے. اگر اس کے اندر وہ سکم نہیں ڈھونڈیں گے تو بالکل ہی نہیں کہیں گے کہ جی یہ بڑی اچھی قانون سازی ہے, اس کو ہونا چاہیے. پھر جے یو آئی کے اپنے کچھ چیزوں کے اندر ان کا اپنے ایک پوائنٹ آف ویو ہے, ایک انہوں نے سٹینڈ لیا ہوا ہے. اور مت بھولیں کہ جے یو آئی اپنے جو بھی ہے جن چیزوں پہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا یا ان کی جماعت کا موقف جو بھی ہوتا ہے وہ اس پہ سختی سے کاربند رہتے ہیں. چنانچہ آرمی کے چیف کے بارے میں ان کے بیانات جو ہیں اب بھی نئے نہیں ہیں. ہر دفعہ جب کوئی توسیع آتی ہے تو وہ ہوتا کیا ہے کیا نہیں ہوتا, لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب کا جو پبلک پوسچر ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ میں جو ہے نا ہم نے اس کو توسیع نہیں دینی. مجھے یاد ہے 2019 میں نومبر میں توسیع ہونی تھی تو مولانا فضل الرحمان صاحب اکتوبر میں ایک پورے کا پورا جو ہے ایک بہت جمع غفیر لے کے اسلام آباد آ گئے تھے. 2019 کی میں بات کر رہا ہوں جی. اب اس میں دیکھیں کہ انہوں نے کہا تھا کہ کراچی سے آئے تھے, انہوں نے کہا جی میں نے وہاں آ کے 3 استعفے لینے ہیں اور وہ اسلام آباد پہنچ گئے. اب پتہ نہیں اس کا فائدہ باجوہ صاحب کو ہوا اور توسیع اس کے پریشر میں مل گئی, لیکن آن دا فیس آف تھنگ وہ یہ کہتے رہے کہ وہ عمران خان صاحب کی حکومت کے خاتمے کے لیے آئے ہیں اور ان کو اس کے بارے میں خاطر خواہ کامیابی ہوئی ہے یا کم از کم ان کو تسلیاں دلا دی گئی ہیں چودھری پرویز الہی صاحب کی طرف سے. یہ وہ بیک گراؤنڈ ہے. پھر اس کے بعد اگلی دفعہ جب 2023 میں آئی جو ان کی توسیع 2022 میں, پھر مولانا محترم کا یہ موقف تھا. اور اب 2025 جو باقی عامی چیف کی توسیع قانونی اس کے ساتھ آئی ہے تو مولانا کا وہی موقف ہے. باقی جو کچھ قانون سازی ہیں وہ حکومت ہمیشہ کرتی رہتی ہے اور اپنی سہولت کے لیے کرتی ہے, ڈیفینیٹلی انہوں نے کرنی ہے. اور وہ جو اس کی مخالفت جو ہے اپوزیشن کرتی رہتی ہے. لیکن مت بھولیں کہ جو آئین میں جو امینڈمنٹس ہے اگر اتنی سخت مخالفت ہوتی یا اتنا ان کو رکاوٹ ڈالنی ہوتی تو تحریک انصاف اور مولانا اس کے راستے میں سیسا پلائی دیوار بن جاتے. تحریک انصاف اس بات سے بریزمل نہیں ہو سکتی کہ وہ آخری موقع پہ مولانا کو یہ کہہ کے کہ ہم عمران خان صاحب سے ہماری ملاقات کرائی جائے اور اپروول لے کے آئیں اور آ کے اور ایک بالکل ہی وہ کہتے ہیں نا ایک فرینڈلی طریقے سے آ کے انہوں نے کہا جی مولانا ٹھیک ہے, مولانا نے بہت سی ترامیم نکال لی, یعنی کہ انہیں ایکسیپٹ کیا. پھر اپوزیشن کے اندر ان کا جو رول ہے جب سے یہ اسمبلی وجود میں آئی ہے تو وہ کہیں پہ ہمیں نظر نہیں آیا کہ تحریک انصاف جو ہے وہ اسمبلی کے باہر یا 8 فروری کے الیکشن کو قبول نہیں کرتی یا سسٹم کو نہیں چلنے دے رہی, وہ سسٹم کے ساتھ چل رہی ہے. انہوں نے وزیر اعظم شہباز شریف کے مقابلے میں عمر ایوب کو کینڈیڈیٹ کھڑا کیا. تو میرے مطلب جو ہے اس ترمیم کے بھی جو اس کے چیزیں ہوئی انہوں نے اپنے نام ایون جو کمیٹی ہے اس میں بھی دے دیے جو پہلے 2 نام تھے جس کو انہوں نے بائیک آؤٹ کیا, جس میں چیف جسٹس کی سلیکشن کی گئی تھی آفریدی صاحب کی. اور پھر جب دوسری کمیٹی ہوئی جس میں اس میں بھی نام بھی دیے اور بیٹھ کے شیر و شکر ہے. باقی آپ یہ کہنا ہے جی کہ ان کو مخالفت وہ کریں گے اور کرنی چاہیے. اگر انہوں نے نام کی بھی اپوزیشن کرنی ہے اور انہوں نے اپنے تھوڑا سا بھی بھرم رکھنا اپوزیشن میں رہنے کا تو نیازی صاحب آپ مجھے بتائیں نا کہ جب ہم بات کرتے ہیں ایک تو قانون تو ہو ہی گیا, پہلے تو باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن کی گئی, اس کے بعد اب مدت ملازمت ہی بڑھا دی گئی ہے, میں کہوں گی کہ 5 سال کی کر دی ہے سروسز چیز کی. تو لیکن جب آپ یہ سوچیں کہ نواز شریف صاحب جو کہ بارہا اس کا ذکر کرتے رہے ہیں اور ان کا ہمیشہ ایک ٹف رہا ہے, کبھی انہوں نے ایکسٹینشن خود نہیں دی, اب اس قسم کی قانون سازی کے بعد یہ نواز شریف صاحب کی کیا سیاست میں اتنا بدلاؤ آ گیا ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہاں یہ جائز ہے, یہ ہونا چاہیے؟ دیکھیں اگر کوئی نواز شریف صاحب کو کوئی اصول تھا تو وہ تو پامال ہو گیا تھا 2019 میں جب مسلم نون نے وہ کہتے ہیں تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے کہ پیپلز پارٹی کیا اور تحریک انصاف کیا اور مسلم لیگ کیا, اتنی یکسوئی تو 1973 کے آئین میں 1973 میں نہیں تھی اس کو منظور کرتے ہوئے. جو ہم کہتے ہیں یہ بڑی کنسنسس ڈاکومنٹ ہے, جتنی جو یکسوئی یا ہم نے ایکا دیکھا
2019 میں جناب باجوہ صاحب کی توسیع کے اوپر جی تو مجھے میرے نہیں خیال کہ اس کے بعد یہ سوال جو ہے ہمارے اوپر مڈلانا چاہیے. یہ ٹھیک ہے کہ نواز شریف صاحب کا ایک اپنا موقف جو ہے اپنے پارٹی کے اوورآل موقف سے علیحدہ ہے اور سامنے نظر بھی آتا ہے, لیکن ساتھ یہ بھی ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ وہ موقف اگر ہے تو پارٹی کی اجتماعی جو سوچ ہے اس کے سامنے وہ بے اثر ہے, وہ ڈھیر ہوا ہے اس کے اندر. وہ ٹھیک ہے وہ بیچارے کہتے بھی رہتے ہیں اور بالکل صحیح کہتے رہتے ہیں, ان کے بارے میں یہ کہا بھی جاتا ہے کہ جو زیادتی ان کے ساتھ ہوئی سیاسی طور پہ. عمران خان صاحب کو نے تو شیر نہیں دیکھا جو نواز شریف صاحب کے ساتھ یہ سسٹم جس کی بار میں عمران خان صاحب سمجھتے ہوئے ہوئے ہیں. تو عمران خان صاحب کے پاس کوئی سمجھ بوجھ یا کسی دوسرے کے لیے گنجائش ہوتی تو اور کوئی انصاف ان کے اندر ہوتا تو دیکھتے کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ اس سسٹم نے کیا کیا ہے. ان کی سیاست آج جس جگہ پہ موجود ہے اس کی وجہ عمران خان صاحب کی سیاست نہیں ہے, وہ سسٹم تھا. اور پھر پارٹی جو ہے وہ اس کے ساتھ شیر و شکر رہی ہے جو ہمیشہ سے فوج کے ساتھ. نواز شریف صاحب جو ہے ان کا علیحدہ ایک موقف رہا ہے. تو میرا خیال ہے کہ کوئی دو ایکسٹینشن اب آئے یا بعد میں آئے, اب تو خیر گیم ہی فرق ہے. اب جب آپ نے ان کو اتنا کارنر کر دیا تھا عمران خان صاحب نے اپنے دور اقتدار میں جو خزو مصری نون کو, تو وہ تو میرا خیال ہے کہ ان کی پہلی ترجیح جو بدقسمتیاں نہیں ہونی چاہیے, ان کی پہلی ترجیح یہی ہے کہ عمران خان صاحب کے معاملے میں جو بھی ہے وہ کہتے ہیں نا گدھے کو بھی باپ بنانا پڑے تو بنا لے. یہ تو خیر آرمی چیف کی ایکسٹینشن ہے, کوئی اتنا غیر مقدس کام بھی نہیں ہے. حفیظ اللہ نیازی صاحب یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور پھر گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. ان فوکس ہے سینئر تجزیہ نگار حفیظ اللہ نیازی صاحب. نیازی صاحب, عمران خان صاحب کے حوالے سے بھی بڑا پہلے صحافی جو ان سے ملنے جاتے ہیں اڈیالہ کور کرتے ہیں وہ کہتے ہیں بڑے خاموش ہیں, اور اگر آپ دیکھیں تو جس وقت ڈی جی آئی کی نئے ڈی جی آئی آئے اس کے بعد بھی ہم نے نہیں دیکھا کہ انہوں نے باقاعدہ نام لے کر تنقید کیا ہو, جبکہ یہ ان کی سیاست کا ہم نے دیکھا ہے کہ طرز سیاست ان کی یہی رہی ہے. نہ ہی انہوں نے نئے چیف جسٹس آف پاکستان کے حوالے سے کوئی تنقید کی ہو, یعنی نام لے کر جس طرح سے وہ ان کے مخالف رہے ہوں. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے اب سمجھ لیا ہے کہ خاموش ہی رہنا ہوگا اور اسی سے ایک راستہ نکالا جا سکتا ہے, یا وہ پریشر میں ہیں؟ نہیں میرا نہیں خیال. میرا خیال ہے کہ یہ چیز جو ہے نا اس میں بھی تھوڑی سی میں کریکشن کر دوں. اصل میں آپ جتنے ہمارے جو نئے نوخیز ہماری جو پود ہے دانشوروں کی, یہ پورے واقعات کو باریک بینی سے نہیں دیکھتے. ہماری عادت ہے کہ پورے واقعات میں کسی چیز کو نظر انداز نہیں کرتے. مگر عمران خان صاحب نے کب یہ خاموشی نہیں کی. جب 2022 میں اقتدار سے نکالے گئے تو اتنے سخت غصے میں تھے کہ وہ میر جعفر, میر صادق جانور. میرا خیال ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ کے اوپر انہوں نے ایک سخت الفاظ کی بوچھار رکھی وہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہ دیکھے میں آئی تھی نہ سنے میں آئی تھی. یہ بالکل پاکستان کی سیاست میں پہلی دفعہ یہ تجربہ کر رہے تھے کہ ایک آدمی جو ہے اس کو جلسے کرنے کی اجازت بھی ہے, اس کو تقریریں کرنے کی اجازت ہے, اس کو ٹی وی کے اوپر انٹرویو دینے کی اجازت ہے, اور وہ اس میں فوج کو بڑے سخت ترین الفاظ سے نواز رہے. لیکن پھر آپ نے دیکھا کہ وہی عمران خان صاحب جو تھے سپٹمبر میں باجوہ صاحب کے ساتھ جب ملے تو ان کے پاؤں پکڑ لیے. میں پاؤں سے مراد یہ نہیں کہ پاؤں پکڑے ہوں گے, میں تو یہ بات کر رہا ہوں کہ کیا وہ کیفیت ہوگی کہ آپ نے ان کے سامنے جا کے بالکل ایک جھک کے رہ گئے ان کے دو زانوں. تو باجوہ صاحب کی بڑی مشہور بات ہے اور بڑی آتھینٹک ہے کہ جن لوگوں نے یہ پھیلائی ہے وہ وہاں پہ موجود تھے. تو وہاں ایک بات تو ڈی جی آئی ایس آئی نے اکتوبر 2022 میں کہا جی کہ میں باجوہ صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی تو کہتے ہیں جی میں آپ کو تا حیات توسیع دوں گا. کہا ہوگا نا اصل کیا ہوگا کہ انڈیفینٹ پیریڈ کے لیے. تو یہ وہ تھے جو میر جعفر صادق کہہ رہے تھے, وہی تھے کہ اس کے بعد باجوہ صاحب کو توسیع بھی دے رہے تھے سپٹمبر اکتوبر نومبر 2022 کی میں بات کر رہا ہوں. پھر جب آصف منیر صاحب آئے تو کس کو نہیں پتا کہ آصف منیر صاحب سے انہوں نے بات کرنے کی 2-3 دفعہ کوشش کی. انہوں نے شروع میں قاضی صاحب کے بارے میں یہی کہا کہ وہ میں نے نہیں بھیجا تھا. اصل کرائسس کہاں پہ ہے. پھر اس کے بعد یہ جو آپ نے دیکھا ہے کہ انہوں نے پارٹی حوالے کر دی ہے ان لوگوں کے جس کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ بڑی کمفرٹیبل ہے, چاہے وہ گور علی خان صاحب ہوں, چاہے وہ علی امین گنڈاپور صاحب ہوں, چاہے وہ عمر ایوب صاحب ہوں, چاہے سید علی ظفر صاحب ہوں. آپ نام لیتے جائیں گلیکسی کا جو طریقہ صاحب چلا رہی ہے لیڈرشپ, اور چاہے وقاص ہو, یہ سارے کے سارے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ
ان کے ایک دیرین ایک ٹریل ہے ان کے تعلقات کی پچھلے 20-25 سال کی جتنی ان کی زندگی ہے سیاسی, جس کی 30 سال زندگی ہے, جس کی 20 سال زندگی ہے, جس کی 10 سال زندگی ہے, جس کی 40 سال زندگی ہے, ساری کی ٹریل ہے اسٹیلیشن کے ساتھ تعاون کرنے کی. اب وہ اس کا مطلب عمران خان صاحب نے ان کو ان عہدوں پہ بٹھایا ہے تو یہ سوچ سمجھ کے بٹھایا کہ اسٹیلیشن کے بعد مجھے کوئی رعایت دے گی. یہ ایک واقعہ ہے اسٹیلیشن کے ساتھ نرم خوئی کا. اچھا اس کے بعد وہ میں ابھی عرض کر رہا تھا کہ عاصم منیر صاحب ہے, جنوری میں علوی صاحب کو پہلے کہا گیا کہ جب آپ نوٹیفیکیشن کریں تو زمان پاک میں آ کے کریں تاکہ میں ان کو یہ مبارکباد دوں. علوی صاحب آئے اور یہ انہوں نے عاصم منیر صاحب کو فون ملایا. یہ بات بھی اب میڈیا کے اندر آلموسٹ اتنی بڑی یہ گپ ہے کہ مستحکم ہو چکی ہے. اور پھر میں نے تو جو موجود تھے انہوں نے مجھے بتائی ہے, اس لیے مجھے تو کوئی اس میں جو ہے میرے لیے تو یہ بالکل بڑی آتھینٹک ہے کہ انہوں نے کہا جی کہ میں جب انہوں نے ملایا علوی صاحب نے اور انہوں نے عاصم منیر صاحب کو یہ 24 یا 25 نومبر کی بات ہوگی یا 23 یا 24 نومبر کی, جب وہ لاہور آئے تھے تو انہوں نے کہا جی یہ آپ کو خان صاحب نے مجھے اجازت دے دی ہے نوٹیفیکیشن سائن کرنے کی. یہ صدر محترم کہہ رہے ہوں گے, ذرا خان صاحب کو مبارکباد دینا چاہتے ہیں. اور جنرل عاصم منیر صاحب نے انکار کر دیا. دیکھیں ہمارا کرائسس یہ ہے کہ یہ, اور پھر اس کے بعد پھر ایک دفعہ انہوں نے مارچ میں بلایا علوی صاحب کو, میری بات کرو. پھر انہوں نے کہا کہ یہ بھی کہا کہ میں بات کرنا چاہتا ہوں, مجھ سے بات نہیں کرتے آدمی. تو آپ نیازی صاحب تو آپ نے جس طرح بیان کیا کہ ان کی جو گیلیکسی ہے اس وقت پارٹی کی, وہ بھی ان کے بھی دیرینہ تعلقات ہیں اسٹیبلشمنٹ سے, تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ عمران خان صاحب بہت جلد ایک ڈیل سٹرائک کرنے کو ہیں اور انہیں کرنی چاہیے ہے؟ لا محدود وقت کے بعد بہت جلد رہا ہو جائیں گے. آپ کو ایسا لگتا ہے؟ جی ہاں, ظاہر ہے مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان رہا ہونے والے. یہ ایسی بس ہے, خوش فہمی ہے, اور ٹرمپ آ گیا جی, وہ آ گیا, کیا کسی نے کیا کر لینا ہے. اچھا مطلب پہلے کون سے کو انہوں نے یہاں پہ پاپڑ بیلے ہیں, بے شمار چیزیں ایسی ہیں کہ ان کو اگلوں نے جو ہے آئینہ دکھا کے اور بالکل چلتا کیا ہے. ٹرمپ کرے گا کیا؟ اول تو ملکوں کے انٹرسٹ ہوتے نہیں ہیں. اب ٹرمپ پہ پہلے تھا کہ فوج میں بغاوت ہو جائے گی, تحریک انصاف سال 1.5 سال اس نیریٹو کے سارے پوری جو ہے تحریک انصاف چلتی رہی. پھر کہا گیا کہ جی 25 اکتوبر آئے گا جس منصور علی شاہ صاحب جو چیف جسٹس بنیں گے, 30 اکتوبر سے پہلے ہماری ساری فارم 45 کے اوپر ہمیں 70-80 سیٹس مل جائیں گی. اور 70-80 سیٹس جب مل گئی تو اس کے بعد عمران خان صاحب جیل سے باہر سیدھے وزیر اعظم ہاؤس حلف اٹھا لیں گے. 26ویں بیڑا غرق ہو 26ویں ترمیم کا, یا 26ویں ترمیم نے عمران خان صاحب کی سیاست کا پھر اس بیانی کا بیڑا غرق کر دیا. اب تیسرا ہے جی کہ فوراً انہوں نے کہا جی کہ ٹرمپ ابھی تو دیکھیں سارا جو ہے بھرا پڑا ہے جھوٹ کی خبریں. اب پتہ نہیں اس سے شاید ہو سکتا ہے یہ ان کے لیے کرامت اس کو تحریک انصاف والوں کے لیے. جی ٹرمپ نے وکیل بھیج دیا جی, وکیل نے کہا میں ٹرمپ کا وکیل ہوں, میں آ رہا ہوں. کیا عجیب و غریب. یہ صرف ایسے ہے کہ چونکہ یہ لوگ پاکستانیوں کو بیوقوف نہیں بنا رہے, یہ اپنا تمسخر اڑوا رہے ہیں. یہ خود احمق بنے ہوئے ہیں اس طرح کے ویلاگ کرنے کہ آ رہا ہے جی فلاں آ رہا ہے جی, ٹرمپ پر مقدمہ لڑیں گے, ٹرمپ کال کر رہے ہیں, عمران خان صاحب کو مانگ لیں گے. بڑے بڑے ہمارے چگادی دانشور جن کا جو ہے اسی دانشوری کی وجہ سے ان کا نام ہے پاکستان کے اندر, یا ان کا تو نیازی صاحب مجھے یہ بتائیے نا کہ ابھی جو جاوید ہاشمی صاحب نے ایک ریسنٹ انٹرویو دیا تو انہوں نے کہا کہ ان پہ بھی وہ, جبکہ ان پہ کافی سختیاں ہوئی تھی جیل میں, وہ کہتے ہیں مجھ پہ بھی وہ سختیاں نہیں کی گئیں جو عمران خان صاحب پر کی جا رہی ہیں جس طرح انہیں رکھا گیا ہے. بالکل یہ انہوں نے کہا. جاوید ہاشمی میرا سگا بھائی ہے, مجھے پتہ ہے کہ میری طرح غصے میں آئے, ان کو اپنا غصہ ہمیشہ سے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ان کو ایک غصہ ہے, اور غصہ یہی ہے کہ ان بیچاروں پہ بڑی سختیاں ہو رہی ہیں. ان کو نہیں پتا کہ ان پہ کیا سکتے. جاوید ہاشمی صاحب کو میں دیکھ آیا ہوں جیل کے اندر مشرف صاحب کے وقت میں, کمر سے جب انہوں نے قمیض اتروائی ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل نے مجھے زبردستی دکھائی تو وہاں پہ خون بہ رہا تھا کمر سے, اتنا ان کی کمر کی کھال ادھیڑی ہوئی تھی جاوید ہاشمی صاحب کی.
جاوید علی صاحب کو سٹروک کی اسی وجہ سے ہوئے ہے، وگرنہ وہ تو بڑے ہیلتھی آدمی ہیں، نہ انہیں شوگر ہے، نہ انہیں اللہ کا فضل بلڈ پریشر ہے، ان کو تو اور بڑی واک، بڑا ایکسرسائز، اپنی خوراک کا ہمیشہ خیال کیا ہے۔ میں تو ان کو نوجوانی کے زمانے سے میں ان کے ساتھ ہوں، ہمارے میرے بھائیوں کی طرح میں جانتا ہوں۔ تو پھر عمران خان صاحب اچھا، تو جس عمران خان جس سختی کا خود بھی کہہ رہے ہیں کہ بجلی کاٹ دی گئی، جس طرح اندھیرے میں رکھا جا رہا ہے، 1 گھنٹے کے لیے صرف باہر لایا جاتا ہے، what is all this پھر نیازی صاحب؟ میں تو کہتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو رانا ثناءاللہ والے کمرے میں رکھ دیا جائے، خدا کا بین منون جو کچھ ہے، اچھا تھا، برا تھا، اے سی تھا، نہیں تھا، رانا ثناءاللہ صاحب کو تپتی گرمی میں جس کمرے میں رکھا گیا تھا، عمران خان صاحب کو وہاں رکھ لیں، پتہ چل جائے گا جی پہلے کسی کو رکھا ہے۔ مجھے بتائیں کہ ایک عرصے سے مشرف صاحب کے جانے کے بعد سیاسی لوگ قید نہیں تھے، 2008 کے بعد مجھے کوئی ایک بتا دے 2018 تک کسی سیاسی کو قید کیا گیا ہو۔ یہ عمران خان صاحب نے خود یہ سارے رواج پیدا کیے ہیں۔ صحیح۔ باجوہ صاحب تو کہتے ہیں جی میں تو ایک آدمی پکڑنا چاہتا تھا، عمران خان صاحب سب کو اندر کرنا چاہتے تھے، جو بدلتا تھا، خواجہ آصف باہر کیوں ہے جی، خواجہ سعد رفیق باہر کیوں ہے جی، فلانا باہر کیوں ہے۔ تو مجھے بتائیں کہ آپ کے سامنے 10 سال گزرے ہیں 2008 سے لے کے 2018 تک، ایک بتا دیں سیاسی قیدی جو گیا ہو جیل میں۔ صحیح صحیح۔ تو مجھے صرف یہ بتائیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے انہوں نے کتنا ہاتھ بجایا تھا 2014 میں، کتنا ایک کیا تھا جو ڈی چوک کے دھرنا کیا تھا، کیا نہیں کر دیا تھا۔ صحیح۔ تو نیازی صاحب تین سینٹ بجا دی، بالکل صحیح۔ تو تبھی ان کو کسی نے نہیں پکڑا۔ نہیں تو پھر خان مقابلہ کرے گا یا کمپرومائز؟ آخر میں یہ بتا دیں۔ نہیں دیکھیں، خان صاحب مقابلہ کر بھی سکتے ہیں، کر بھی رہے ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ انہوں نے جو جیسچر دیے ہیں اس میں تو یہی ہے کہ ان جیسچرز میں کہ میں جو ہے نا وہ مفاہمت چاہتے ہیں۔ لیکن آخری فکر بتا دوں کہ ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کا جو گائیڈنگ پرنسپل ہے بڑے سیاستدانوں کو ہینڈل کرنے کا، عمران خان، نواز شریف، ذوالفقار علی بھٹو، بے نظیر، وہ ایک ہی ہے۔ ان کی شرائط کے اوپر جو کہ انتہائی تضحیق کا میز شرائط ہوتی ہیں، آپ نے کر سکتے ہیں تو آج سائن کر دیں، وہ آپ کے ساتھ معاہدہ کر دیں گے، وہ شرائط وہ بتائیں گے، اچھا تو مفاہمت ہو جائے گی۔ اگر وہ یہ سمجھے کہ یہ مانوں گا یہ نہیں مانوں گا تو یہ معاملہ اگلے 2 4 5 10 سال اور چلتا رہے گا، اس امید پہ کہ عمران خان صاحب، وہ بھی میرا خیال عمران خان صاحب وعدہ کھاتا ہے انشاءاللہ، کیونکہ ان کی بہت بڑی پبلک سپورٹ ہے، جب بھی آئیں گے تو پبلک اس سے انٹیکٹ ہوگی۔ نواز شریف صاحب 2000 میں گئے تھے، 2007 میں واپس آئے، 7 سال بعد، اسی طرح پبلک سپورٹ انٹیکٹ تھی۔ اگلے 13 سال 2021 تک نمبر 1 بھی پاکستان میں نواز شریف صاحب تھے، نمبر 2 بھی پاکستانی سیاست میں نواز شریف صاحب تھے، نمبر 3 بھی نواز شریف صاحب تھے۔ اور عمران خان صاحب بھی اگر 8-10 سال انتظار کر لیں تو ہر ایک کی ایک جو ہے شیلف لائف ہوتی ہے ہر اقتدار کی پاکستان میں۔ ہم نے مارشل لاء کی شیلف لائف دیکھی ہے، ہو سکتا ہے 4-5-10 سال بعد یہ نظام جو ہے وہ اپنی شیلف لائف پوری کر دے تو عمران خان صاحب کے لیے کوئی بہتری کی صورت نظر آئے، لیکن انسٹیٹیوشن کا جو فیصلہ ہے وہ آرمی چیف کے بدلنے سے نہیں ہوتا، یہ ان کی غلط فہمی ہے۔ یہ کوئی ہائی کورٹ سپریم کورٹ نہیں ہے کہ کوئی اور مرضی کا آ جائے گا، انسٹیٹیوشن یہ فیصلہ جو ہے، اگر فیض حمید بھی آج آرمی چیف ہوتا تو عمران خان صاحب کے ساتھ یہی سلوک کرتا، باجوہ نے بھی یہی کرنا تھا، اور جو بھی مرضی آ جاتا سلوک یہی کرنا تھا، کیونکہ یہ بات لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم صاحب نے اکتوبر 2022 میں ڈی جی آئی ایس پی آر کے ساتھ جوائنٹ پریس کانفرنس میں بتائی تھی کہ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے اور یہ 18 سال تک یہ نافذ العمل رہے گا۔ تو اس لیے میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے مشکلات بڑھ سکتی ہیں اگر انہوں نے فہم و فراست اور عقل کے ساتھ کام نہ لیا تو۔ حافظ اللہ نیازی صاحب، تھینک یو سو مچ فار پارٹیسپیٹنگ۔ اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔